बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मद वाला आलि सय्यदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। ए अज़ीज़, मालूम होना चाहिए कि पिछला बयान खौफ इलाही के बारे में था। अब खौफ इलाही किस तरह हासिल किया जाएगा, इसके बारे में कुछ बयान करेंगे। है अज़ीज़, मालूम होना चाहिए कि दीन के मकामात में से पहला मकाम मार्फत और इल्मुल यकीन है। देखिए, दीन के मकामात में से पहला मकाम मार्फत और इल्मुल यकीन है। मार्फत से खौफ पैदा होता है और खौफ से जहद। सब्र और तौबा, तौबा से सिद्क पैदा होता है। खौफ से जहद, सब्र और तौबा, तौबा से सिद्क पैदा होता है। जिक्र इलाही में हमेशा मशगूल रहना और शान हकीकी के अजीब व गरीब सिफत पर गौर करना भी इसी से पैदा होता है। और इन तमाम बातों से मोहब्बत इलाही पैदा होती हैं, जो तमाम मकामात की इंतहा है। खुदा के हुक्म पर राजी रहना, तस्लीम और तवक्कल इसी मोहब्बत के नताइज हैं। बस यकीन और मार्फत के बाद असल असूल खौफ है। वो तीसरी सिफत और जो ऊपर बयान की गई है, बग़ैर खौफ के हासिल हो सकती है। खौफ तीन तरीक़ों से हासिल होता है। पहला तरीका इल्म व मार्फत है, यानी बंदा खुद को और खुदा को पहचानेगा। यानी बंदा खुद को और खुदा को पहचानेगा तो यकीनन उससे डरेगा, क्योंकि जब कोई शेर के पंजे में गिरफ्तार हो और शेर के बारे में उसको इल्म है, तो फिर डरने के लिए किसी और ज़रिया की ज़रूरत नहीं, बल्कि पंजे में फंस जाना ही ऐन खौफ है। बस जिसने हक ताला के कहरो जलाल उसकी कदरत और बेनियाजी को मालूम कर लिया, जिसने हक ताला के कहरो जलाल उसकी कुदरत और बेनियाजी को मालूम कर लिया और अपनी आज़दी और बेकसी से आगाह है, वो हकीकत में शेर के पंजे में फंसा हुआ है। बल्कि जो खुदाबंद ताला का मुख्तार और कादर मुतलक होना जानता है और समझता है कि क़यामत तक जो कुछ होने वाला है सब उसी के हुक्म से है, उसने बाज को बग़ैर किसी वसीले के सादतमंद बनाया और बाज को बग़ैर ख़ता के शकी बनाया है। वो जैसा चाहता है हुक्म करता है, उसका हुक्म बदलता नहीं। जैसा कि पेशवा हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम से झगड़ने लगे, तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर गालिब आए और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि हक ताला ने तुमको बेइज्जत में रखा, तुम्हारे साथ एहसान किया, फिर तुमने वसीयत करके खुद को और हमको बला में क्यों डाला। आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि वसीयत अजल में मेरे नाम लिखी गई थी या नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा हाँ, लिखी गई थी। तब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि खुदा बन ताला के हुक्म के ख़िलाफ़ क्या मैं कर सकता था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि इसके ख़िलाफ़ करना मुमकिन नहीं। बस इस तरह आदम अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को कायल करके लाजवाब कर दिया। मार्फत के अबवाब जिनसे आदमी के दिल में खौफ पैदा हो बहुत से हैं, जो जिस कदर आरफ होगा उतना ही ज़्यादा खुदा तरस होगा। अखबार हदीस में वारद है कि हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम दोनों बहुत रोते थे। रसूल और जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही नाजिल हुई कि तुम क्यों रोते जब मैंने तुमको अजाब से महफूज मामून कर दिया है। उन्होंने फरमाया खुदाया हम तेरे गजब से बेफिक्र नहीं। तब अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ऐसा ही है, इन बुजुर्गों ने अपने कमाल मार्फत की बना पर ऐसा कहा था कि हमको बेखौफ और बेफिक्र नहीं होना चाहिए कि कहीं ये भी आजमाइश ना हो और मुमकिन है कि इसके अंदर भी कोई राज हो।
جس کی آگاہی سے ہم عاجز ہوں۔ دریافت منقول ہے کہ بدر کی جنگ کے روز مسلمانوں کا لشکر کمزور پڑ رہا تھا۔ منقول ہے کہ بدر کی جنگ کے روز مسلمانوں کا لشکر کمزور پڑ رہا تھا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطرہ پیدا ہوا اور پیشوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بارگاہ الہی میں عرض کی کہ یا الہی، اگر یہ تمام مسلمان ہلاک ہو گئے تو پھر روئے زمین پر تیری بندگی کرنے والا باقی نہیں رہے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حق تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فتح و نصرت کا وعدہ کیا ہے، یقیناً اس کا وعدہ سچا ہے، یقیناً اس کا وعدہ سچا ہے۔ تو اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام یہ تھا کہ خدا کے وعدے اور اس کے کرم پر ان کا اعتقاد تھا، اور حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام یہ تھا کہ خدا کے غضب کا خطرہ تھا، کیونکہ یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ خدا کے اسرار اور تقدیر کی بات کسی کو معلوم نہیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جب معرفت الہی کا حوصلہ اپنے اندر نہ پائے تو بزرگان دین اور خوف خدا رکھنے والے حضرات کی صحبت میں بیٹھا کریں، تاکہ ان حضرات کی صحبت کی تاثیر سے خدا کا خوف دل میں سرایت کریں۔ اس صورت میں اہل غفلت سے دور رہنا چاہیے، اس تدبیر سے خوف الہی حاصل ہوگا۔ اگرچہ یہ خوف تقلیدی ہوگا، جیسے کہ ایک بچہ جب اپنے باپ کو سانپ سے بچتے اور بھاگتے دیکھتا ہے تو وہ بھی اس سے خوف زدہ ہو کر بھاگتا ہے، اور ہر چند کہ وہ سانپ کے موذی پن سے واقف نہیں ہے۔ ایسا خوف عارف کے خوف سے کمتر ہے۔ اس کے بعد اگر اس لڑکے نے کسی افسوس گر کو سانپ پر ہاتھ ڈالتے اور پکڑتے ہوئے دیکھا تو پھر وہ تقلیدی خوف بھی اس کے دل سے نکل جائے گا، اور وہ بھی افسوس گر کی طرح سانپ پر ہاتھ ڈالے گا، اور جس کو سانپ کی خاصیت معلوم ہے کہ سانپ ڈس لیتا ہے تو وہ اس تقلید سے باز رہے۔ بس مقلد کو چاہیے کہ بے فکروں اور غافلوں کی صحبت سے گریز کرے، خصوصاً ایسا غافل جو ظاہر میں صاحب علم ہو۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر بزرگان دین کی صحبت میسر نہ ہو، کیونکہ اس زمانے میں نایاب ہے، تو ایسے لوگوں کے حوال اور تذکرے سنیں اور ان کی تصانیفات کا مطالعہ کریں۔ ہم بعض انبیاء اور اولیاء کی ایسی حقائقیں پیش کریں گے کہ جن کا تعلق خوف سے ہے، تاکہ جو معمولی عقل بھی رکھتا ہو اس کو بھی یہ معلوم ہو جائے کہ یہ حضرات کس قدر عارف، پرہیزگار اور متقی تھے، اور اس کے باوجود خدا کا خوف ان پر اس قدر غالب رہتا تھا۔ دوسروں کو تو اور بھی زیادہ ڈرنا چاہیے۔ حکایت انبیاء اور ملائک۔ روایت ہے کہ جب ابلیس بارگاہ الہی سے نکالا گیا، حضرت جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام بڑا روتے رہے۔ حق تعالیٰ نے ان سے رونے کا سبب دریافت کیا تو انہوں نے کہا کہ یا الہی، ہم تیرے غضب سے ڈرتے ہیں۔ فرمایا یہی مناسب ہے، بے فکر مت رہو۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم صلی اللہ۔ آج کا بیان اسی پہ ختم کرتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ پیشوا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے مخلوق خدا کو اس سے مستفید ہون دی توفیق عطا فرمائے۔ میں عاجز گناہ گار بندہ نو بھی اللہ تعالیٰ استقامت عطا فرمائے، اور اپنے پیارے محبوب ہمارے پیارے پیشوا آقا سید دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم دی غلامی عطا فرمائے، اور اپنا قرب اللہ تبارک تعالیٰ اپنا قرب اللہ عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہ تعالیٰ بہتری رکھے۔